ले जी बिलाखिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तैनाती का मरहला तो तय हुआ। और जस्टिस मंसूर अली शाह का नाम का इंतखाब क्यों नहीं किया गया, इसकी भी बहुत ही बड़ी वजह और लॉजिक है। और पीटीआई ने खसूसी कमेटी का बाइकाट क्यों किया, उसकी वजूहत क्या हैं, और नए चीफ जस्टिस साहब की तकर्री के ऊपर क्या रद्दमल और कहाँ से रद्दमल आ सकता है, इन तमाम पॉइंट्स को मैं डिस्कस करूँगा आज के इस वीलॉग में। और पीटीआई के अंदर क्या चल रहा है, और ये इसके ऊपर नए चीफ जस्टिस की तकर्री के ऊपर जो र्यूमर्स जो थे वो क्या थे और उनकी वजह क्या थी। तो सबसे पहले मैं डिस्कस करता हूँ कि पीटीआई के बाइकाट का ही। तो कमेटी के अंदर उन्होंने नाम दिया अपना, 3 नाम के जनाब बैरिस्टर गौहर अली खान साहब का, और जनाब साहिबजादा हामिद रज़ा साहब का, और अली ज़फ़र खान साहब का। तो पहले तो उन्होंने जो नाम दिया मैंने उसको सराहा, दीगर हलकों के अंदर भी इस चीज़ को सराहा जा रहा था कि पीटीआई जो है ना वो कम बैक कर रही है। वो जो उन्होंने ट्रेन मिस की थी 26वीं आइनी तरमीम के ऊपर, उसके ऊपर एग्री होकर भी उसके ऊपर वोटिंग ना करने का जो उन्होंने फैसला किया था, तो वो पॉलिटिकल सिस्टम से जो आउट हुए, उन्होंने फिर जो है ना नाम दे दिए, तो उससे लग रहा था कि वो पॉलिटिकल सिस्टम से इन है। मगर कमेटी के अंदर ना बैठकर उन्होंने एक बार फिर अपनी नॉन सीरियसनेस शो की है, और उन्होंने इस चीज़ का इरादा किया है, इस चीज़ का ज़ाहिर किया है कि वो पॉलिटिकल फिगर्स नहीं है पीटीआई वाले। यकीनी तौर पर उसके पीछे जो है ना ये कई एक फैक्टर काम कर रहे होंगे, क्योंकि जिस तरह ये इमरान खान न्याजी साहब पीटीआई और इमरान खान न्याजी साहब वो इंक्लाइंड थे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की तरफ कि वो चीफ जस्टिस बने, और उसकी वजूहत भी थी, और यही जो पीटीआई उनकी तरफ इंक्लाइंड थी, यही बुनियादी एक तो वजह ये बनी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो कि सीनियर मोस्ट उनकी उनका उनके नाम के ऊपर जो है ना मुतफिक ना होना। तो ये एक वजह बनी, क्योंकि वो कहा यह जा रहा था कि जब वो आएंगे तो ये तमाम सिस्टम को ये रोल बैक कर देंगे। पर बाकी उन्होंने ये जो भी पॉलिटिकल फैसले किए, और उसके ऊपर ना सिर्फ ये 12 जुलाई को जो उन्होंने मखसूस नशिस्तों के ऊपर जो फैसला किया इन 8 जजों के अंदर, जिसके सरखील थे जनाब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, और फिर बाद में उन्होंने ये वजारतें भी 2 वजारतें भी दी, और वजारतों के बाद एक उन्होंने जुमे को एक धमकी भी उन्होंने इशू कर दी। जुमे को नहीं बल्कि इतवार को उन्होंने ये धमकी जो है ना इशू कर दी कि मंगल तक जो है ना ये 22 तक ये मखसूस नशस्तें पीटीए को दी जाए, नहीं तो जनाब आर्टिकल 6 और ये वो बहरहाल। खैर ये भी एक उनकी वजह बनी, ये हुकूमत के लिए ये एक अलार्मिंग थी चीज़ कि आल तो उनका माजी का ट्रैक रिकॉर्ड थी ठीक था, तो मगर ये कि उनको तकर्रर करके हुकूमत जो है ना कोई नया कट्टा नहीं खोलना चाहती थी, किसी नए सरप्राइज़ के लिए वो तैयार नहीं होना चाहती थी। और जो मीडिया के अंदर जो है र्यूमर्स वगैरह ये भी ज़ेर गर्दिश रही कि मौलाना फजल रहमान साहब और पाकिस्तान पीपल पार्टी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की तरफ इंक्लाइंड है। हालांकि पाकिस्तान पीपल पार्टी का कभी भी जो है ना ये प्रेफरेंस नहीं रही, ना ही चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के हवाले से, ना ही चीफ जस्टिस के हवाले से, कि जो भी आ जाता है उसने अपने तरीके से काम करना। पाकिस्तान पीपल पार्टी किसी की भी तरफ जो है ना वो इंक्लाइंड नहीं है। एक तो ये बना पाकिस्तान पीपल पार्टी को लेकर ये गलत प्रोपेगेंडा किया गया, और दूसरा मंसूर अली शाह साहब के ये हालिया फैसले उनकी राह में रुकावट बने, और कुरान निकला जनाब जस्टिस यहिया अफरीदी साहब का, जो कि चंद दिनों के अंदर वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान वो बन जाएंगे। और उसके अलावा जो हुकूमत को भी फियर था कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब एक तो ये पोलिटिसाइज जज हैं, और मुस्तकबिल के अंदर वो कुछ भी कर सकते हैं। फिर इमरान खान न्याजी साहब के जितने भी यानी कि आइनी मुकदमात नहीं, क्योंकि इमरान खान न्याजी साहब फंसे हुए हैं करप्शन के अंदर, दहशत गर्दी के अंदर उनके मुकदमात हैं 9 मई के वाक़े के हवाले से। तो अगर ये चीफ जस्टिस बने तो ये उनको तो रिलीफ देकर ये उनको खुला छोड़ देंगे मैदान के अंदर, जो कि हुकूमत के लिए जो चैलेंज होगा। और आइन को एक तरफ रखकर, कानून को एक तरफ रखकर वो वो बेंच बनाएंगे जो अदलिया के अंदर जो इमरान खान न्याजी साहब जिनको अपना जज डिक्लेयर करते हैं, उनका जज वो जज डिक्लेयर करवा कर इमरान खान न्याजी साहब को तो वो जनाब सारे मुकदमा में वो बरी कर देंगे, पीटीए को बरी कर देंगे। फिर मुल्क के लिए, मुल्क के अंदर जो है ना इस्तेहकाम का एक चैलेंज होगा। तो ये भी जो है ना ये बहुत बड़ी रुकावट थी उनकी राह के अंदर,
اور یہ یقینی طور پر یہ ہمارے جمہوری نظام کے لیے بھی بہت بڑا یہ چیلنج ہوتا اگر منیب اختر صاحب یا جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو چیف جسٹس بنا دیتا، پھر آئینی عدالتیں بننی، آئینی عدالتوں کے اندر بھی ان کا جو ہے نا یہ عمل دخل ہوتا، آل دو ڈائریکٹ نہیں مگر انڈائریکٹ تو ان کا اندر اس کے اندر ہوتا۔ پھر اس کے بعد جو ہے نا یہ بننی تھی جو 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 کمیٹی تھی جو ججز کی تعیناتی یعنی کہ بینچز وغیرہ کی جو تعیناتی کرتی، اس کے اندر بھی ان کا یہ کلیدی رول ہوتا۔ تو یہ چیزیں جو ہے نا یہ ان کی راہ کے میں رکاوٹ بنی۔ اب جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے پاس اور منیب اختر صاحب کو وہ سینئر موسٹ ہیں یہ دونوں، تو ان کے پاس آپشن ہے وہ یا تو ریزائن کر دیں یا جناب جو ہے نا پرانی تنخواہ کے اوپر کام کر کے اپنے جونیئر کے نیچے کام کریں۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہ اس کے اوپر وہ فیصلہ کیا کرتے ہیں، کیونکہ اگر وہ ان کے نیچے جسٹس جائیہ افریدی کے نیچے چیف جسٹس جب وہ بنے گے ان کے نیچے یہ کام کرتے ہیں تو ان کی سینیارٹی تو اسی جگہ پر رہے گی، اور جب یہ دوبارہ یہ جائیں گے انلس کہ یہ ریٹائر نہیں ہوتے تو جب دوبارہ نام یہ جائے گا تو یقینی طور پر جو ہے نا سینئر موسٹ ججز کے اندر ان کا نام بھی جائے گا۔ ہو سکتا ہے کہ یہ اچھے مستقبل کی امید کے اوپر جو ہے نا یہ ریزائن نہ کریں۔ باقی جو پاکستان کے عدالتی نظام کے لیے بہتر یہی ہے کہ یہ دو ججز جو ہے نا یہ ریزائن کر دیں، اور جمہوریت کے پارلیمنٹ کے استحکام کے لیے بھی یہ ضروری ہے کہ یہ ریزائن کر دیں۔ تو یہ بہرحال دیکھتے ہیں یہ کہ بال ان کی اپنی کورٹ میں ہے۔ پی ٹی آئی نے ریزائن کیوں کیا، پی ٹی آئی نے یہ اس کے اندر شرکت کیوں نہیں کی یہ پارلیمنٹری کمیٹی خصوصی کمیٹی کے اندر، کیونکہ ایک تو انہوں نے یہ نام دینا تھا جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا، جو کہ کسی بھی صورت یہ قبول نہیں ہونا تھا، اور ایک تو وجہ یہ تھی، اور دوسری جو ہے نا ان کے اوپر خوف، کیونکہ ان کا خوف جو ہے نا وہ تھا ان کے ٹرالرز کا، جو کہ ایک وقت روپوش جو ہے نا پی ٹی آئی ہے یا پی ٹی آئی اوورسیز ہے جو باہر بیٹھ کر پاکستان سے باہر بیٹھ کر جو کہ کنٹرول کر دیا سوشل میڈیا کے اوپر، ان کی ماں بہن انہوں نے ایک کر دینی تھی اگر یہ خصوصی کمیٹی کے اجلاس کے اندر شرکت کرتے، تو یہ بھی انہوں نے اپنی سکن سیو کرنے کے لیے، اپنی ٹرولنگ کو بچانے کے لیے انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم اس کا بائیکاٹ کریں گے۔ تو اب بہرحال یہ ہو جائے گا، ان کی تعیناتی ہو جائے گی، صدر صاحب نے یہ دستخط کر دیے، اور اس کے بعد یہ جائیہ افریدی صاحب اس کو یقینی طور پر ایکسیپٹ بھی کر لیں گے۔ ریومر یہ بھی تھا کہ وہ ایکسیپٹ نہیں کریں گے، مگر یہ دیکھتے ہیں کہ وہ ایکسیپٹ کرتے ہیں نہیں، مگر چانسز یہی ہے کہ وہ ایکسیپٹ کر لیں گے، کیونکہ پاکستان کے لارجر انٹرسٹ کے لیے یہی بہتر ہے کہ وہ اسی ٹریک کے اوپر وہ چلتے رہیں۔ تو بہرحال یہ اس وقت یہ کیونکہ اگلا مرحلہ جو ہے وہ اگلا مرحلہ ہے آئینی بینچوں کا، تو وہ بھی جو کانسٹیٹیوشنل بینچز بننے ہیں وہ بھی آنے والے ایک دو دن کے اندر وہ کمیٹی بھی بن جائے گی، اور ممکنہ طور پر جو ہے نا وہ حکومت کی کوشش ہوگی کہ وہ جسٹس یحییٰ افریدی کی تعیناتی سے پہلے، ان کے چارج سنبھالنے سے پہلے، ان کا حلف برداری سے پہلے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی موجودگی کے اندر وہ آئینی بینچ بھی جو ہے نا وہ تشکیل دے دیں تاکہ نام ان کی طرف سے آئے، اور ممکن ہے کہ وہ جو ہے نا وہ افغان صاحب جو ہیں تو وہ جناب جو ہے نا وہ آئینی عدالت کے وہ سربراہ وہ بن جائیں، پھر باقی جو ہے نا متناسب نمائندگی ہوگی تمام صوبوں کے اندر سے، تو کیونکہ برابری کی بیس کے اوپر یہ ہوگا، تو یہ بھی جو ہے نا یہ بڑا اچھا ہوگا۔ اور دوسرا جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا یہ بھی تھا یا منیب اختر صاحب کا کہ وہ جب چیف جسٹس بنے یقینی طور پر وہ اثر سوکسوں کا ہوگا، ہو سکتا ہے کہ یہ جناب ترمیمی بورڈ آ کر رکھ دیں۔ تو بہرحال یہ بہت سے فیئر تھے جو ان کی راہ کے اندر رکاوٹ ہوئی، اور ان کی جو ہے نا جلد بازیاں، ان کی پھرتیاں ان کی راہ کے اندر رکاوٹ ہوئی۔ تو بہرحال یہ ایک بہت اچھا حکومت کا فیصلہ تھا، اور پی ٹی آئی نے ایک بار پھر جو ہے نا یہ اس پروسیس کے اندر حصہ نہ لے کر گھاٹے کا سودا کیا ہے۔ گھاٹے کا سودا یقینی طور پر انہوں نے جو میں نے وجہ بیان کر دی اس کا یہی ہے، کیونکہ وہ بھی عمران خان عزیز صاحب کے اوپر ملاقاتوں کے اوپر پابندیاں ہیں، تو یقینی طور پر وہ انڈورس کروانا چاہتے تھے اگر وہ ملاقات بھی کر لیتے عمران خان عزیز صاحب کے ساتھ، تو عمران خان عزیز صاحب نے وہی اپنا رونا تھا کہ جناب جو ہے نا یہ ہوگا وہ ہوگا، اور یہ نہ کرے وہ نہ کرے، میرے حالات بدترین، آپ نے میرے لیے کیا کیا، اس کے اوپر انہوں نے کوئی بات نہیں کرنی تھی۔ اور قیادت بھی اس وقت جو پی ٹی اے کی جو قیادت ہے وہ عمران خان عزیز صاحب سے ملاقاتوں کے اوپر جو ہے نا وہ نہیں، وہ اس کے اوپر جو ہے نا وہ فوکس نہیں کر رہی، وہ یہی یعنی کہ ہم اس کو چیلنج کریں گے نہیں چیلنج کریں گے، جو
प्रोफेशनल वकला हैं जो हामिद खां वगैरह हैं, तो उसके अंदर भी यानी कि जड़े बंदियाँ हैं, इसको वो चैलेंज करेंगे, वकला तहरीक चलाएंगे, तो देखते हैं कि कितनी वो तहरीक चलाते हैं और तहरीक के अंदर कितना दम होता है। बहरहाल ये आज की हकीकत है कि 26वीं आईनी तरमीम मंजूर हो चुकी। चीफ जस्टिस का पार्लियामेंट्री कमेटी, चीफ जस्टिस का नाम उन्होंने तजवीज़ कर दिया, सदर के दस्तखत हैं, वज़ीर आज़म की रिकमेंडेशन जाएगी, सदर दस्तखत कर देंगे, यही अफरीदी साहब की अपॉइंटमेंट कर देंगे। फिर उसके बाद अगला मरहला आइनी अदालतें, आइनी अदालतों का भी मसला खुश असलूबी से ये भी तय हो जाएगा, रद्द अमल इसके ऊपर ज़रूर आएगा, क्योंकि प्रोफेशनल वकला के जो है ना उनके स्टेक हैं, और यकीनी तौर पर जब उनके स्टेक होंगे तो वो उसको ऊपर रद्द अमल भी देंगे, मगर उनका रद्द अमल उतना अग्रेसिव नहीं होगा जितना कि इफ्तिखार चौधरी जो कि काला सांप था जिसने पार्लियामेंट को डसा, और वज़ीर आज़म भी वो खा गया, उसने बुनियाद रखी, यूसुफ रज़ाक गिलानी साहब को वो खा गया, जिसकी बुनियाद के ऊपर मियां नवाज शरीफ साहब भी वो भी खाए गए अदालतों से। तो बहरहाल ये उस नहज पर ये मामला नहीं जाएगा। वकला अगर तहरीक भी चलाते हैं, प्रोफेशनल वकला, क्योंकि उनके अपने चैम्बर्स की पॉलिटिक्स होती है, तो वो भी बहुत ज़्यादा उस कोई भी इम्पैक्ट इसके ऊपर नहीं डालेगी। 26वीं आइनी तरमीम एक पाकिस्तान की हकीकत है, एक सुहाना ख्वाब है जो कि पूरा हुआ, और यकीनी तौर पर ये जो है ना इसके ऊपर अमल दरामद भी होगा, और इसको कोई भी बड़ा किसी भी सिमत से, ना पॉलिटिकली, ना ही जो है ना किसी वकला बरादरी से, ना ही किसी और तरफ से इसको कोई भी चैलेंज मुस्तकबिल करीब के अंदर नहीं होगा। बहुत बहुत शुक्रिया।